जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा और स्नोबल इंस्टीट्यूट के प्लेटफॉर्म से आज हम बात करने जा रहे हैं स्टेट ऑफ हार्मोस पे के ऊपर। और हमारा जो प्रिसाइज टॉपिक है वो ये है कि व्हाई इज स्टेट ऑफ हार्मोस अ स्टिकिंग पॉइंट। और इस पे बात करने के लिए जो भी इंटरनेशनल सप्लाई चेन का भी इशू है, मिडल ईस्ट की सिक्योरिटी का भी इशू है, ग्लोबल जो नेशनल सिक्योरिटीज और फॉरेन पॉलिसी भी इससे मुतासर हो रही हैं, तो इस पे बात करने के लिए हमारे साथ आज बड़ा ज़बरदस्त पैनल है। मेरे साथ एम्बेसडर एजाज अहमद चौर साहब हैं। आप पाकिस्तान के फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी हैं और चेयरमैन स्नोबल इंस्टीट्यूट हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं वाइस एडमिरल खान हशाम बिन सदीक। आप पाकिस्तान के वाइस चीफ ऑफ नेवल स्टाफ रहे हैं और पाकिस्तान से एम्बेसडर टू सऊदी अरेबिया रहे हैं। सर, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। और अभी मैं थोड़ी देर में ही मेजर जनरल जाहिद महमूद साहब भी ज्वाइन करेंगे, जो कि प्रिंसिपल हैं नस्ट में, वो भी ज्वाइन करेंगे। सर, अभी चीज़ें थोड़ी संभली थी, एमओयू साइन हुआ, मामलात बड़ी ठीक डायरेक्शन में जा रहे थे और साथ ही हमने देखा कि ईरान ने उन शिप्स पे हमला कर दिया। तो मसला बना हुआ है कि ईरान ये चाहता है कि हमारे रूट को फॉलो किया जाए, अमेरिकन समझते हैं हमारे रूट को फॉलो किया जाए। तो ये एक इशू बना हुआ है। हमें मेजर जनरल जाहिद महमूद साहब ने भी ज्वाइन किया है। जनरल साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया एंड वेलकम टू स्नोबल इंस्टीट्यूट वेबिनार सर। थैंक यू चीमा साहब फॉर हैविंग मी, और एक्सीलेंसी एजाज चौधरी साहब को और एडमिरल हाशिम बिन सदीक साहब को मेरा बहुत सलाम। और बड़ा मुश्किल कर दिया आपने एडमिरल साहब के सामने मुझे बिठा के, मैं इनका स्टूडेंट हूँ जी, बड़ा चैलेंजिंग। आपने मुझे डबल वो कैच 22 में कर दिए। सर, हम सारे स्टूडेंट हैं सर, हम भी स्टूडेंट हैं सर के। तो मेरे लिए तो आपने बड़ा चैलेंजिंग कर दिया। आई विल मेक माय बेस्ट एफर्ट्स, और कोई गलती हुई तो आपने एडमिरल साहब को पकड़ लेना है, मुझे कुछ नहीं कहना। Mashallah, General Zaid Mahmood is a thorough expert, a professional. He was a professional student then, and mashallah, he's developed into a real thorough professional and a great warrior. It's a pleasure to share forum with him. I'm honored, sir. I'm honored. तो अम्बैस साहब, हम बात कर रहे थे, ओपनिंग रिमार्क्स अम्बैस साहब से लेते हैं, देन हम इसको मूव ऑन करते हैं, डिस्कशन को लेंगे। 35-40 मिनट हम इसको करेंगे। तो अम्बैस साहब, व्हाट वाज योर पॉइंट एंड व्हाट वुड यू से ऑन दिस कि ये जो इरानियंस का एक पर्सपेक्टिव है, अमेरिकन का पर्सपेक्टिव है, एमओयू वहीं पे वहीं खड़ा है, टेक्निकल लेवल टॉक्स भी चल रही हैं, व्हाट डू यू मेक ऑफ दैट सर? जी, मैं इसको चीमा साहब दो पर्सपेक्टिव से देखना चाहूँगा। एक तो लीगली स्टेट ऑफ हार्मोस जो है वो क्यों स्टिकिंग पॉइंट है, और एक ऑपरेशनली क्यों है। लीगली तो आपको पता है कि यूनाइटेड नेशंस कॉन्फ्रेंस ऑन द लॉ ऑफ द सीज, जिसको ईरान ने दस्तखत तो किए हुए हैं लेकिन उन्होंने उसको रेटिफाई नहीं किया हुआ, उसके तहत यहाँ से एक पूरा फ्री ट्रांजिट पैसेज होना चाहिए किसी भी शिप का। अगर वो गुजरता है तो वो ये इंटरनेशनल वाटरवे है और इसके अंदर कोई किसी किस्म की वो नहीं होनी चाहिए रुकावट। ये तो है, लेकिन साथ ही साथ ईरान उसको इतना ज़्यादा तवज्जो नहीं देता। वो कहता है कि जो टेरिटोरियल वाटर्स मिल जाते हैं हर एक मुल्क को, यानी ये कोस्टल स्टेट का जो टेरिटोरियल वाटर वो 12 नॉटिकल माइल या 22.2 किलोमीटर तक चल सकता है। तो अब ये जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज है, ये आपको पता है ना कि पर्शियन गल्फ और गल्फ ओमान को कनेक्ट करती है। ये एट इट्स नैरोस्ट पॉइंट तकरीबन 33 किलोमीटर है, जिसका मतलब है कि अगर ओमान भी अपना कोस्टल वाटर क्लेम करे 22 किलोमीटर और ईरान भी करे, तो फिर वो ओवरलैपिंग टू टेरिटोरियल वाटर दोनों का बनता है। तो ईरान ये समझता है कि वो जो नैरो चैनल है उसको ये कंट्रोल कर सकता है ओमान के साथ मिलकर भी और अपनी कोई ना कोई। अब ये जो इशू आ गया है लीगली कि क्या फिर होना चाहिए, यानी इंटरनेशनल वाटरवे वाली प्रोविजन चलनी चाहिए या कोस्टल वाटर, जबकि ईरान दोनों यानी एक किस्म का यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस ऑन द लॉ ऑफ द सीज को तो एक किस्म का मानता नहीं है ना, क्योंकि अभी उसने रेटिफाई नहीं किया। अच्छा, ओमान करता है, ओमान जो है वो रिकग्नाइज करता है और वो उसको उसमें यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस ऑन द लॉ ऑफ द सीज में भी है। अगर चाहे वो ये कहता है कि कोई आप सर्विस चार्जेस वगैरह ले सकते हैं, आफ्टर ऑल नेविगेशन में मदद देते हैं, कोई चैनल मार्किंग में मदद देते हैं जिसमें से शिप्स गुजरते हैं, कोई इमरजेंसी रिस्पांस के लिए मदद देते हैं, तो वो कुछ आप कर सकते हैं, लेकिन टोल और फी वो भी नहीं मानते। अच्छा, अब ऑपरेशनली आ जाते हैं। ऑपरेशनली आपने देखा कि जंग के दौरान
اور جنگ کے بعد ایران جو ہے اب وہ اس کو سمجھتا ہے کہ یہ اب اس کے اوپر وہ اس کی اپنی جو اجارہ داری ہے یا عمل دخل ہے وہ اس کا ہو سکتا ہے. تو جو پیرا 5 ہے میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ کا جو ایران اور امریکہ کے درمیان میں، وہ صرف یہ کہتا ہے کہ ایران ول میک ارینجمنٹس یوزنگ اٹس بیسٹ ایفرٹس، یہ کہتا ہے. یعنی لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہتا ہے کہ اس میں سیف پیسج ہونا چاہیے، امیڈیٹ پیسج ہونا چاہیے کمرشل ویسلز کا، اور 60 دن تک کوئی کسی قسم کا چارج ان سے نہیں لیا جائے گا، یہ کہتے ہیں. تو اب ایران جو ہے وہ کہتا ہے کہ چونکہ مجھے ارینجمنٹس کا کہا گیا ہے، اگر کوئی شپ اس راستے سے، اس چینل سے جو ہم آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں نہیں گزرتا، ہم اس کے اوپر اٹیک کریں گے. اور انہوں نے کیا ہے، سنگاپور والے پہ بھی کیا ہے، قطر پہ بھی کیا ہے، اوروں پہ بھی کیا ہے. تو اس وجہ سے وہ ایک آپریشنلی ایک بہت سیریس ایشو پیدا ہو گیا ہے. امریکہ یہ کہتا ہے کہ بھئی یہ تو انٹرنیشنل واٹر وے تھا اور آپ نے ایم او یو میں بھی مانا تھا کہ یہ ہم چلتے جائیں گے. تو یہاں پہ آ کے یہ دوسرا جو سٹیکنگ پوائنٹ ہے، یعنی ایک تو لیگل سٹیکنگ پوائنٹ ہے اور ایک اب آپریشنل سٹیکنگ پوائنٹ جو بن گیا ہے. میرا اپنا یہ خیال ہے کہ ایران اب اس کا ایک تیسرا استعمال جو لے رہا ہے وہ ہے لیوریج کا. یعنی اس کا یہ خیال ہے کہ اس جنگ میں چونکہ ایسیمیٹرک وار ہے، امریکہ کے پاس بہت زیادہ اسلحہ ہے، کیپیبلٹی ہے، اور اسرائیل کے پاس بھی ہے، تو ایران کے پاس یہ ایک ایسا لیوریج ہے، ایک ایسا ہتھیار ہے اسٹریٹ آف ہرموز جو ایکولائزر ہے، یعنی ایکولائز کر دیتا ہے دونوں کو، ایسیمیٹرک سچویشن کو. تو اس وجہ سے وہ اب اس کو اس لیے بھی استعمال کرتے ہیں کیونکہ ان کے پاس ادروائز میزائل اور ڈرون ہے لیکن ان کا ایک لمیٹڈ ذخیرہ ہے. تو اس وجہ سے بھی یہ ایک کافی سنجیدہ سچویشن ہو گئی ہے. اب اس کو آگے سے کیسے چلنا ہے اس کے اوپر پھر بعد میں بات کرتے ہیں، میں بھی اپنی رائے دوں گا. لیکن یہ کیوں سٹیکنگ پوائنٹ ہے اس کے اوپر کم از کم آپ اگر ایڈمرل صاحب سے اور جنرل صاحب سے بھی رائے لے لیں تو پھر ہم آگے چلیں گے کہ اس کا پھر حل آگے کیسے ہونا چاہیے، اس کو سٹیکنگ پوائنٹ سے ہٹانا کیسے چاہیے. بیک ٹو یو سر. جی تھینک یو سر. ایڈمرل خان ہشام صاحب، اگر سر آپ اپنے اوپننگ ریمارکس دیں کہ وائی اسٹیٹ آف ہارمز از سٹیکنگ پوائنٹ، واٹ ڈو یو میک آف دیٹ سر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیسٹر اعزاز نے بڑی اچھی طرح پورے سینیریو کو ایکسپلین کیا ہے. میں 2-3 باتیں کرنا چاہوں گا ود رسپیکٹ ٹو دی کرنٹ کانفلکٹ اور اوور آل جو میری ٹائم سینیریو دیٹ پریویلز ان دی اسٹیٹ آف ہارمز. اب ہم سب کو پتا ہے کہ دس وار واز ناٹ اباؤٹ اسٹیٹ آف ہارمز، اٹ واز about change of regime, it was the subjugation of Iran and Greater Israel and so on and so forth. تو یہ جو قضیہ یا جو مسئلہ کھڑا ہوا ہے، آپ نے دیکھا کہ کسی بھی یو ایس پریزیڈنٹ نے ایون ایٹ دی بہیسٹ آف اسرائیل ایران کو اٹیک نہیں کیا. اینڈ دس گوز ٹو دی کریڈٹ آف دی پریزیڈنٹ کہ یہ کام جو ہے یہ سٹارٹ کیا گیا. تو امبیسڈر اعزاز کی بات بالکل صحیح ہے کہ ایران اس وقت اس اسٹیٹ آف ہارمز کو ایک لیوریج کے طور پہ استعمال کر رہا ہے اور جس میں وہ باقی اپنے جو آبجیکٹیوز ہیں ان کو وہ حاصل کرنا چاہ رہا ہے. ان ایڈیشن ٹو جو آپریشنل ڈسکرپشن انہوں نے دی کہ یہ جو کانسٹیٹیوشن آف اوشن جسے یونائٹڈ نیشن چارٹر آف لا آف سی کہتے ہیں، دونوں پارٹیز یعنی کہ یو ایس نے سائن نہیں کیا ہوا، نہ ہی ریٹیفائی کیا ہوا ہے. اسی طرح ایران نے سائن کیا ہوا ہے لیکن ریٹیفیکیشن نہیں ہوئی. لیکن دونوں اپنے حسب ضرورت اس لا کو اپنے ایڈوانٹیج میں استعمال کرنا چاہتے ہیں. جنگ سے پہلے صورتحال یہ تھی کہ انٹرنیشنل میری ٹائم آرگنائزیشن نے ایک ٹریفک سپریشن اسکیم رکھی ہوئی تھی جو کہ 2 میل آؤٹورڈ باؤنڈ کے لیے تھی اور 2 ناٹیکل مائلز فار دی انورڈ باؤنڈ تھی، اور ان بٹوین ایک 2 ناٹیکل مائلز کی بفر زون تھی یا سیفٹی زون جسے کہہ سکتے ہیں وہ تھی. اچھا، اس میں جو ڈیپتھ کنٹرولز ہیں وہ ایسے ہیں کہ عمان کی طرف it ranges from 60 meters to nearly 100 meters. So theoretically جو existing traffic separation scheme ہے جو کہ پوری 120 odd ships جو فالو کرتے تھے جنگ سے پہلے، اس کے باہر بھی اتنی نیویگیبل اسپیس ہے کہ جہاں سے وہ پاس کر سکتے ہیں. تو اسی طرح عمان اور اس کے
जहां भी टेरिटोरियल लिमिट्स डिफाइन ना हो और 24 नॉटिकल माइल्स की सेपरेशन ना हो, तो वो उसी हिसाब से वो टेरिटोरियल वाटर्स कम हो जाते हैं। तो थ्योरेटिकली जो ओमान की तरफ से शिप्स जो आ रहे थे जिसको ईरान ने अटैक किया, वो क्या कहते हैं, दे हैड द राइट टू ट्रांजिट as per legal, as per diplomatic and as per even the memorandum of understanding. लेकिन अगर वो क्या कहते हैं, वो परमानेंट सोल्यूशन हो जाता है तो ईरान की ये लेवरेज खत्म हो जाती है। एक और मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि ईरान इस MOU पे साइन करने में जो मेजर कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर था वो ब्लॉकेड ऑफ ईरानियन पोर्ट्स था, क्योंकि वो इससे पहले इवन पुरानी गल्फ वॉर्स में भी ईरान जो है ऑयल एक्सपोर्ट करता रहा और चाइना वाज बायर एंड इंडिया वाज अ बायर, तो वो उनको जो है जो द नेसेसरी फॉरेन एक्सचेंज उनको जरूरत थी उसके लिए, वॉर एफर्ट के लिए और अपनी इकोनॉमी के लिए। तो जब ये तकरीबन 3-4 हफ्ते यूएस ने एफर्ट लगा के ब्लॉकेट कर दिया, तो उसके बाद ये दोनों जो है वो क्या कहते हैं, दोनों पार्टीज ने एग्री किया कि जी निगोशिएशन। सो इन अल्टीमेट एनालिसिस में ईरान ये समझता है कि उनके पास जो है वो नेगेटिव लेवरेज है, हर किस्म की नेगेटिव लेवरेज है, चाहे वो एसिमेट्रिक है, चाहे वो प्रॉक्सीज की लेवरेज है, चाहे वो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद करने की लेवरेज है। वो ये समझता है कि पूरी दुनिया जो इम्पैक्ट हो रहा है स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ के क्लोजर की वजह से और यूएस में जो कि ऑयल प्राइसेस हाइक हो रही हैं, force America to come to terms as per the desires of or the wishes of the Iranian government. तो उन्होंने, आपने देखा होगा कि ये जो 14 पॉइंट का MOU है, they were heavily favored or tilted in the favor of Iranians. तो मेरा अपना ख्याल है कि यूएस इस मामले में किसी तरीके से एक्सट्रिकेट करना चाह रहा है, और चाहे वो अपीजमेंट के थ्रू, चाहे वो यूज ऑफ फोर्स के थ्रू, किसी तरह वो ये ला रहा है कि जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ का जो प्री वॉर स्टेटस था उस पर रिटर्न किया जाए। और फ्रैंकली स्पीकिंग इंटरनेशनल कम्युनिटी की भी यही डिजायर है, क्योंकि ये दिस विल सेट ए रॉन्ग प्रेसिडेंस ऑफ टोलिंग अननेसेसरली एट ए प्लेस, क्योंकि लेट्स फेस इट कि जो सीज जो कि 3/4 ऑफ द वर्ल्ड को कवर करते हैं, एक शेयर्ड हेरिटेज है। जिस तरह एनवायरमेंट शेयर्ड हेरिटेज है, इसी तरह सीज एक शेयर्ड हेरिटेज है, और इसमें और कोई काम नहीं चल सकता जब तक स्टेट्स कोऑपरेट करें। ज्योग्राफी ऐसी है कि बोथ Iranians through asymmetric means and the US through normal means इस स्टेट को ब्लॉकेट तो कर सकते हैं, लेकिन इसको ओपन नहीं रख सकते, क्योंकि ज्योग्राफी ऐसी है कि कुछ ना कुछ जो है वो डैमेज कॉज किया जा सकता है, और जो जितनी एफर्ट चाहिए टू कीप इट ओपन वो शायद यूएस के लिए रिस्की भी है और इतनी एफर्ट को लगाना नहीं चाहिए। तो अल्टीमेटली जैसा कि अरब्स और ईरानियंस ने एक किस्म की एग्रीमेंट कर लिया है कि टू कोएग्जिस्ट नॉर्मली एंड थ्रू कोऑपरेशन at least to the extent of the Gulf and the state of Hormuz, क्योंकि इसी में सबकी भलाई है और इंटरनेशनल कम्युनिटी की भी भलाई। तो मेरा अपना ख्याल है कि सूनर और लेटर ये जॉस्लिंग या पोजिशनिंग या ये वो होती रहेगी, क्योंकि जिस इतना कॉम्प्लेक्स इशू है कि इसमें हाइज और लोज होंगे, और ये साइनोसाइडल ये स्मूथ जो है पैसेज नहीं होगा। तो लेट्स होप sanity prevails on both sides, because this is not in the interest of the world, ना ही रीजन की इंटरेस्ट में है कि इस लड़ाई को मजीद जारी रखा जा सके, और इस एक ला हासिल लड़ाई होगी कि जिसमें जो पॉलिटिकल या पॉलिटिको मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स हैं वो अचीव नहीं हो सकते दोनों साइड्स के। बिल्कुल, पॉलिटिको मिलिट्री ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं हो सकते, और आपने सही कहा कि सर जो समंदर है वो शेयर्ड हेरिटेज है, और कोई किसी को भी हक नहीं है कि वो इसके ऊपर एक अननेसेसरी टॉलिंग करे। तो ये एक ऑब्वियसली द वर्ल्ड अंडरस्टैंड्स दैट। नाउ आई वुड रिक्वेस्ट मेजर जनरल जाहिद महमूद साहब, सर, इफ यू कुड गिव योर
opening remarks on this, why Strait of Hormuz is sticking point, and what's your overall take on this subject, sir? Sir, वो unmute कर लें, please. Unmute. जी, thank you very much, Dr. साहब, बहुत शुक्रिया. I think enough has been said legally, और उसके जो repercussions हैं, ambassador साहब ने भी और admiral साहब ने बड़ा अच्छा explain कर दी है. Apparently तो it is nuclear जो Trump के लिए और United States के लिए which is at the front face कि न्यूक्लियर के साथ वो एक स्ट्रेटेजिक जो डोमिनेंस है या जो एक प्राइड है, एक ह्यूब्रिस प्राइड कह लें, which is attached, because this war is only now can be justified by President Trump कि वो न्यूक्लियर के ऊपर क्या डील लेके जाता है. But that is उसकी स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस अपनी जगह जरूर है, वो प्रेस्टीज के लिए बहुत जरूरी है. But actual the demonstration of power or control or strategic जो demonstration है power की, that is lying in Hormuz. So that's why Hormuz has become, sticking point. क्योंकि ईरान में ये समझा जा रहा है कि जो फ्यूचर का लैंडस्केप है, फ्यूचर का जो ईरान है, उसकी जितनी भी डेटरेंस है, जितनी भी उसकी फ्यूचर की अप्रोच है, दैट इज रिवॉल्विंग अराउंड ऑन द कंट्रोल ऑफ Hormuz. सो दैट्स व्हाई दे डोंट वांट टू लूज इट. उसके अलावा ये जो असल में ये स्ट्रेटेजिक इन्फ्लुएंस की भी बात है, एंड ईरान इज नॉट प्रिपेयर्ड to share strategic influence. It is for any country, middle power or big power, strategic influence ko share karna is very painful. So they don't want to share it. They want to own it. But Americans, whatever escalation which has taken place now, there are multiple reasons जिसकी वजह से Americans are compelled कि वो escalation ladder पे इसको ऊपर ले जाएं. और ईरान के अंदर there is a serious thought other than the conspiracy theories maybe, but kabhi feel hota bhi hai कि the hardliners are prevailing and they're also spoiling the show, whatever. But as a third party observer, it is very easy to say for us कि ईरान शायद गलत कर रहा है, शायद वो सही approach नहीं कर रहा. But the sentiment which is prevailing as of today, especially after this funeral, and the IRG sentiment which is carrying it forward, we need to understand वो जो डायनामिक्स हैं स्टेट ऑफ ईरान का, जो स्ट्रेटेजिक कल्चर प्रिवेल कर रहा है, which is mostly revolving around not of complete Iran, but of those forces who are decision makers as of today. So we may say that there were people on streets, we may say that there was another environment, but today the strategic environment which is prevailing in Iran is being dominated by these ideological spirits, by these ideological thoughts, and probably kabhi lose control लगता है politics का over the ideological power. But anyways, ये तो चीजें हैं जो we should be seeing it from what is happening on the ground. Why US has attacked, उनके purposes क्या हैं? Number one, Washington sought to restore freedom of navigation as so they're close to the legal aspects जिनका एजाज अहमद साहब ने अभी जिक्र किया है कि वो इंटरनेशनल लीगल एस्पेक्ट्स के वो बड़े करीब रहना चाहते हैं. Secondly, they want to re-establish deterrence by demonstrating that attacks in international shipping would impose tangible military cost. अभी तो इसकी economic cost भी इतनी ज्यादा हो गई है, we can say that even the political cost वो भी military cost के साथ साथ बढ़ती जा रही हैं for Trump especially. Thirdly, these strikes were intended to reassure regional allies, Gulf partners का अमेरिका के ऊपर बड़ा pressure, though they're part of the mediation also, especially Qatar and Saudi Arabia, वो सारा कुछ कर, but उनका pressure अमेरिका के साथ, they have been associated with United States for their security architecture, and they don't want that US should allow Iran कि वो अपना जिस strategic control की हम बात कर रहे हैं वो ईरान के हाथ में चले. They compelled also, and this was the top point agenda also in the discussions when the CENTCOM meeting held in Bahrain in recent weeks. So ये भी उसका था. And finally, United States intend to prevent Iran from establishing a perception that it could use Hormuz as an unrestricted instrument of coercion whenever tensions increased. वो once for all ये वो कहते हैं ना कि उसके हाथ में ये कभी भी देना नहीं चाहता. और मैं समझता हूँ कि उसकी वजह से ये contestation हो रही है, and it is now a reflection of the power as well. Whosoever will control Hormuz internationally in the strategic जो landscape है world का, उसके अंदर the power will be thought that this is lying with the power which is controlling Hormuz. तो अभी ये एक बड़ा contesting point बन गया.
اینڈ 5 جو کی کنکلوژنز میں نے ڈاکٹر صاحب ایف آئی میں کوئکلی سے جو میں نے نکالے ہیں یہاں سے. ہرمز ابھی سیکنڈری ایشو نہیں رہا جی. دس از ویری امپورٹنٹ. اٹ ہیز بیکم دا پرائمری ایشو ایز آف ناؤ, کیونکہ جس طریقے سے یہ چلیں گے ڈائلاگ آگے چلے گا, until unless we are not addressing Hormuz, تو Tehran will not allow anyone to reach to the agreements. So it is very, very clearly it is being reflected by the Iranian people and their policy and their approach that road to peace and road to final agreement, it is not directly to Tehran. It will come through Hormuz. تو آپ نے Hormuz کو address کرنے کے بعد ہی ہم باقی چیزوں پہ they are ready to, they seems ready to pay that cost جب تک وہ Hormuz کو اس کو address نہیں کر پاتے جی. And then I must say that Hormuz, as I said, Iran views Hormuz as a strategic leverage. وہ اس لیے اس کو strategic leverage کو یوز کرنا چاہتا ہے جی. پھر جو میری ٹائم سیکیورٹی ہے, ایڈمرل اشام صاحب اس پہ بہتر کمنٹ کر سکیں گے, وہ جو فریم ورک ہے دیٹ از انکمپلیٹ. ایران سمجھتا ہے کہ اگر میرا اس میں رول نہیں ہے اس ریجن کے اندر, اور ایز آئی سیڈ that the global economic security, instability, stability, it is all associated with Hormuz. That's why this has become a sticking point. And final یہ ہے کہ question یہ نہیں ہے کہ کون کیا کر رہا ہے. question یہ رہے گا at the end of the day کہ whosoever control Hormuz, they will control the regional جتنے بھی اس کی applications ہیں, economic, political, اینڈ خاص طور پہ جو پاور کنٹسٹیشن ہے اس کے بیچ میں. دیٹس وائی دس ہیز بیکم اے کائنڈ آف اے اسٹیکنگ پوائنٹ فار می سر. بالکل, بڑا زبردست سر آپ نے ایکسپلین کیا کہ یہ ہوموز جو ہے وہ اب سیکنڈری ایشو نہیں رہا, یہ پرائمری ایشو بن گیا. اور واقعی جل صاحب یہ جو روڈ ٹو پیس ہے ناٹ فرام تہران بٹ فرام ہوموز, ایبسلیوٹلی دیٹس اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. صاحب, اف آئی کم بیک ٹو یو اگین آن دس, کہ یہ جو جی سی سی نیشنز کے پاس کیا ایک وے آؤٹ ہے, وہ تو جب بھی ان کی شپ گزرے گی وہ ماریں گے ان کو, وہ کہیں گے جی ہمارے روٹ سے گزریں. میں ابھی حال ہی میں یورپین یونین میں تھا تو وہاں پہ تمام جی سی سی کے لوگ آئے ہوئے تھے سر, اور وہاں پہ جو انہوں نے باتیں کی وہ بہت پریشان ہیں جی سی سی والے. وہ ایون وہ تو جو ایم او یو تھا اس کو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ایک بیسیکلی امریکہ کا گڈ بائی لیٹر ہے ہمیں, کہ بھائی اب تم جانو اور ایران جانے. اور دوسرا وہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ بھائی یہ ہمیں ایران کی کالونی بنا کے چلے گئے. مطلب دے ور سو بلنٹ, آئی وونٹ نیم اینی کنٹری کون سا, وہ کہہ رہے تھے تمام جی سی سی ملکوں کے تھنک ٹینکس کی وہاں ریپرزینٹیشن تھی, اور وہ سارے کے ساری باتیں ان ایکسٹینشن آف گورنمنٹ ہیں, اور وہ obviously they were bringing government's perspective. تو what do you make of that sir? یہ جو یہاں سے پھر وے آؤٹ کیا نکلتا ہے, کیونکہ امریکہ تو وہ کرے گا یہی کہ اگر ایران ایک میزائل مارتا ہے وہ کہیں گے جی ہم نے 200 مارے ہیں. مطلب that's not the way out. تو یہ بیٹھ کے بات کیسے ہوگی, کیونکہ ایران کے پاس وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس بھی کارڈز ہیں ایٹ لیسٹ, وہ اگر ان کے پاس سولوشن نہیں ہے تو وہ ڈسٹرب تو کر ہی سکتے ہیں سر. جی بہت شکریہ. میں جنرل صاحب نے جہاں ختم کیا وہاں سے شروع کروں گا کہ ایران ہرمز کو ایک اسٹریٹجک ایسٹ کے طور پر دیکھ رہا ہے, اور اس کا خیال ہے کہ یہ چونکہ گلوبل اکنامک سیکیورٹی کو بھی کبھی ایک قسم کی اس کے تالے کی کنجی ہے, تو اس لیے وہ اس کا کنٹرول اب بالکل نہیں چھوڑنا چاہتا. اس حد تک تو ٹھیک ہے, میں سمجھ آتی ہے بات, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی تصویر ہے, بگر پکچر. بگر پکچر یہ تھی کہ ایران یہ اس دوران میں پہلی بار امریکہ اور اسرائیل کے درمیان تعلقات میں دراڑ پڑ رہی تھی. First time we saw a gulf between these two countries. First time. اس سے پہلے کبھی ہم نے دیکھا ہی نہیں تھا. اور اس کو میرے خیال میں اگر یہ ایم او یو سارا کا سارا ٹورڈز اے پیس سیٹلمنٹ جاتا تو ایران اس سے زیادہ بڑا بینیفیشری ہوتا, کہ ایران اور اسرائیل و امریکہ بھی دور ہو جاتے اور ایک پیس سیٹلمنٹ جو ہے نکلتی تو ایران کا قد کاٹ کہیں زیادہ اونچا ہو جانا تھا. دوسرا کہ
गल्फ की जो रियासतें हैं, खलीजी रियासतें, इनके ख्यालात जिनका भी आपने जिक्र किया, ये ईरान के बारे में इस जंग से पहले भी ऐसे ही थे। कोई उस वक्त भी कोई खास खैर ज़गाली नहीं थी दोनों की आपस में, लेकिन इस जंग ने कम से कम खलीजी रियासतों को ये बता दिया है कि ईरान के साथ अब हमें पुरअमन बकाए बाहमी करनी होगी, और ईरान को भी समझ आ गई है कि इन रियासतों के साथ पुरअमन तरीके से रह के ही गुजारा होगा, वरना बाहर की ताकतें आती रहेंगी। आज अमेरिका आया हुआ है ना, और अड्डे हैं उसके, और शायद अमेरिका अड्डे ले जाए तो कल कोई और बड़ी ताकत बीच में आके बैठ जाएगी। तो इन दो, एक जो नए सिक्योरिटी आर्किटेक्चर की बात हो रही है, जिसमें पुरअमन बकाए बाहमी हो, पीसफुल को एग्जिस्टेंस हो खलीजी रियासतों का ईरान के साथ, उसमें पाकिस्तान भी शामिल हो, उसमें तुर्की भी शामिल हो, गारंटर्स हो, वो ईरान के लिए एक बहुत बड़ा इनाम है। यानी गोया ईरान के लिए दो बड़े इनाम थे। एक इनाम ये था कि अमेरिका और इसराइल के दरमियान एक खलीज हो रही थी पैदा, जिसको गहरा किया जा सकता था, और दूसरा इनाम ये था कि खलीजी रियासतों के साथ एक ऐसा उनका नया ऑर्डर बनता जिसके अंदर बाहर की कुव्वतें ना होती, और ईरान जो एक बड़ी कुव्वत के तौर पर उसमें रहता है। और ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है ये वहीं रहती और ईरान भी वहीं रहता, ये कहीं नहीं जाने थे। मेरा ये ख्याल था कि अभी ये जो इन्होंने कतर के LNG टैंकर पे हमला किया और एक जो सऊदी टैंकर पे हमला किया, ये कोई बहुत बड़ी हिकमत थी। उससे चंद हफ्ते पहले सिंगापुर के उसके ऊपर किया, ये कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। मैं एडमिरल साहब की इस बात से एग्री करता हूं कि ईरान ने पूरी दुनिया को तो दुश्मन नहीं बनाना ना, सारी दुनिया ये चाहती है कि ये फ्री वाटर वे रहे। अगर कल को स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे ये लेकर बैठ जाएंगे तो फिर मलक्का स्ट्रेट पर कोई और बैठ जाएगा, बाबुल मंदब पर कोई और बैठ जाएगा। ये तो ठीक नहीं होगा दुनिया के लिए, सारी तजारत चौक हो जाएगी। सिर्फ एनर्जी सप्लाईज की बात नहीं है। इस वजह से मेरे ख्याल में सारी दुनिया जो है वो ये चाहेगी कि ये शेयर्ड एनवायरनमेंट है, शेयर्ड हेरिटेज है ये वाटरवेज जो हैं। इसलिए ईरान को, मेरा ये अपना ख्याल है कि ईरान को इस वक्त नहीं करना। अच्छा, ईरान कर क्यों रहा है? ईरान इस वक्त कर इसलिए रहा है कि उसका ये ख्याल है कि लेबनान में इसराइल ने जंग रोकनी थी और अमेरिका ने उसको रोका नहीं है। अमेरिका ने कोशिश की है, डोनाल्ड ट्रंप ने, लेकिन जूइश लॉबी वहां इतनी मजबूत है और उसने दिखा दिया कि कैसे डोनाल्ड ट्रंप साहब मजबूर हो गए। और अब वो नेतन्याहू से, आज की खबर है कि वो बातचीत भी कर रहे हैं दोबारा कि भाई अब इस मामले को आगे कैसे लेके जाए। गोया इस मामले की वजह से अब आपने वो दोनों मुल्क एक दूसरे के मजीद करीब आना शुरू हो गए हैं। तो इस वजह से मेरा ये ख्याल है कि ईरान को मसलियतन भी, टैक्टिकली भी, एंड डेयर आई से स्ट्रेटेजिकली भी बेहतर होता कि अभी वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को एक पीसफुल वाटरवे रहने देते। उनका काम चल रहा था, ऐसा नहीं कि उनका काम नहीं चल रहा था। वो MOU जो है वो उसके ऊपर अमल दरामद शुरू हो गया था और भी टेक्निकल लेवल टॉक्स अभी भी शुरू हैं। तो मैं कम से कम ये हकीकत में समझता हूँ कि अगर मैं ईरान का हमदर्द हूँ तो मैं उनको ये कहूँगा कि भाई रोटी ज़रा ठंडी करके खाएं। वहाँ पे पहले आपके यहाँ दो बड़े बड़े प्रोजेक्ट अचीव हो रहे हैं, आप उनको हासिल कर लीजिए। और यहाँ पे ये इंटरनेशनल वाटरवे है, इट्स नॉट लाइक डार्डनेल्स जिसके ऊपर तुर्की दोनों तरफ है, चारों तरफ तुर्की है, ये वो नहीं है। और यहाँ पे जो ओमान है, ईरान है, ये ठीक है, जो सर्विसेज चार्जेस आप ले सकते हैं, लेकिन फायर करना, उनके ऊपर ड्रोन्स भेजना, आर्म ड्रोन्स भेजना, ये मेरे ख्याल में प्री मैच्योर है। ये अभी इस वक्त जो है उनको इसकी करने की जरूरत नहीं थी। मैं अगर उनका हमदर्द हूं तो मैं चाहूंगा। और साथ ही साथ अमेरिका की तरफ से भी वायलेशन है, क्योंकि इसराइल जो है वो बाकायदा लेबनान पे बमबारी करी चली जा रहा है और अमेरिका उसको रोक नहीं पा रहा। तो ये दोनों चीजें लिंक तो हुई हैं, लेकिन ईरान के हक में होता कि वो बड़ी तस्वीर पर नजर रख के इसको भी फिलहाल खुला रखते, ताकि बाकी दुनिया के मुल्क और खलीजी रियासतें जो इसकी तरफ माइल हो रही थी वो इस ईरान के खिलाफ न हो। जी बिल्कुल, ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है। एडमिरल साहब, व्हाट डू यू मेक ऑफ दिस? जैसे बैस साहब कह रहे हैं कि जो इजराइल US के दरमियान खलीज थी उसको ईरान जो है वो उनको नजदीक कर रहा है। आपको क्या समझते हैं, ईरान को क्या करना चाहिए? और क्या लेबनान की खातिर सारे का सारा ये इस चोक पॉइंट को खत्म कर देना चाहिए? ये जो यहाँ पे इसके जो हालात हैं खराब कर देने चाहिए? दैट इज द ओनली वे कि MOU को प्रॉपर्ली इंप्लीमेंट करवाया जा सकता है, या कि जो टॉक्स का रास्ता खुला हुआ है, टेक्निकल लेवल टॉक्स हो रही हैं या अभी मीडिएटर्स मौजूद हैं,
ان کی سروسز یا ان کی سپورٹ لی جا سکتی تھی. حشام صاحب, what would you say this, sir? سر آپ انمیوٹ کر لیجیے گا پلیز, انمیوٹ کر لیں سر. حشام انمیوٹ کر لیں پلیز. جی سر ٹھیک ہے, ایک سیکنڈ. کہ فیوچر کو پریڈکٹ کرنا کہ واٹ ول بی دی سینیریو 1 year فرام ناؤ, واٹ ول بی دی سیکورٹی آرکیٹیکچر اکراس دا ورلڈ اینڈ پرٹیکولرلی ان آر ریجن, یہ بڑا مشکل کام ہے کیونکہ سچویشن ابھی کافی فلوئڈ ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پریزیڈنٹ اوباما سے لے کر پریزیڈنٹ بائیڈن تک دی یو ایس میری ٹائم اسٹریٹجی یا یو ایس سیکورٹی اسٹریٹجی واز سینٹرڈ آن یو ایس پیوٹ ٹو ایشیا, اور بات ہو رہی تھی کہ ایشیا پیسیفک میں چائنا اور یو ایس کی کنٹسٹیشن ہوگی ود اینڈ انڈیا ول بی اے اسٹریٹجک ایلائی آف دا ویسٹ اور ایک نیٹ سیکورٹی پرووائڈر ہوگا. وہ سڈنلی 2023 جب حماس نے اٹیک کیا, اس کے بعد سارے کا سارا فوکس جو ہے وہ مڈل ایسٹ کی طرف آ گیا اور باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ بیک برنر میں چلی گئیں. تو جو کی کوشچن جنرل زاہد نے بھی اور امبیسڈر اعزاز نے بھی ہائی لائٹ کیا کہ خطے کے ممالک اور نہیں چاہتے کہ ایک ایمبولڈنڈ ایران آئے اس ایشو کے بعد. یہ بالکل یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے, نہ ریجنل کنٹریز کو نہ ہی ان کنٹریز کو کہ جہاں ایران ایک اسٹریٹجک سگنیفیکینس لے لے اور وہ اپنے پراکسیز کے تھرو پھر دوبارہ اپنا لیبنان میں اور یمن میں اور باقی جگہوں پہ وہ جو ہے کام دوبارہ وہ جو شروع کر دے. میری تھوڑی سی ڈس ایگریمنٹ ہے ان ٹرمز آف ریلیشن بٹوین اسرائیل اینڈ یو ایس. آئی تھنک کہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ اٹ گوز ٹو دی کریڈٹ آف پریزیڈنٹ ٹرمپ ٹو اٹیک ایران ایٹ دی بہیسٹ آف اسرائیل. نو ادر پریزیڈنٹ ہیز ڈن سو thus far. دوسرا جو ڈیپ اسٹیٹ ہے, اور ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو لیجسلیشن لا رہے ہیں کہ اسرائیل کی ہیلپ اور ان کو سپورٹ کرنا ول بی obligatory on the US. تو ڈیپ اسٹیٹ کبھی بھی اسرائیل سے دور نہیں رہی. تو اس لیے ہم نے دیکھا کہ وہ ابراہیم اکارڈ ہو یا جو غزہ میں سینس لیس اور ایٹراسٹیز اور باربیرزم جو اسرائیل نے لیٹ لوز کیا, اس پہ کوئی کسی قسم سے کی طرف سے کوئی کنڈمنیشن نہیں ہے. تیسری جو چیز ہے کہ جو انٹرنیشنل آرگنائزیشن تھی, جو یو این یا سیکورٹی کاؤنسل, ان کی ایبسنس اس سارے ایشو میں ان کا جو رول ہے اس کو بالکل منیمائز کر دیا. ایز فار ایز EU از کنسرن, میرے اپنے خیال میں چونکہ ان کے اپنے ایشوز انٹرنل ایشوز ہیں with respect to economy, with respect to migration, immigration, illegal immigration, اور یہ سارا کچھ جو ہے dwindling population, یہ سارے ایشوز ہیں جن کی وجہ سے وہ کہیں اور جو ہے وہ ہاتھ نہیں ڈالنا چاہتے. تو میرا اپنا خیال ہے کہ یہ جنرل زاہد نے بالکل صحیح کہا کہ ایک اسٹریٹجک جیسے کہتے ہیں جوسلنگ فار پاور ہو رہی ہے کہ پوسٹ کانفلکٹ سینیریو میں کہاں جو ہے وہ خطے کی سیکورٹی کس کے ہاتھ میں آتی ہے اور کس کے ہاتھ میں یہ کنٹرول ہوتا ہے آف دی موسٹ وائٹل ریجنز, میری ٹائم ریجنز آف دا ورلڈ. تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ جو فیوچر ڈسپنسیشن ہے وہ اس میں میرے اپنے خیال میں دا بگیسٹ بینیفیشری از پاکستان اینڈ سعودی عربیہ. آئی تھنک کہ جو فیوچر خطے کا آرکیٹیکچر ہوگا, جو بھی سیکورٹی ریجنل لیول پہ ہوگی, اس میں ہم دونوں ممالک کا ایک اہم رول ہوگا along with perhaps Turkey. اور اس کو تھاورٹ کرنے کے لیے میرا خیال ہے کہ اسرائیل ول کنٹینیو کہ یہ خطہ انسٹیبل رہے اور they will continue their barbaric acts whether in Lebanon یا ایون یمن پہ اٹیک کرنے کا,
اور ورس کم ٹو ورس جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ایران پہ اٹیک کرنے. تو ابھی سچویشن بہت فلوئڈ ہے اور وی ہیو ٹو کیپ آور فنگرز کراسڈ. بٹ الٹیمیٹلی جو میری ٹائم ایرینا ہے, جیسے میں نے کہا کہ جغرافی ایسی ہے کہ دونوں سائڈس کو سوائے کوآپریشن کے اور کوئی چیز لانگ ٹرم میں اسٹک نہیں کر سکتی. Obviously, ایران میں انٹرنل پاور ڈائنامکس کا جنرل زاہد نے ذکر کیا. اسی طرح انٹرنل سچویشن جو کہ ٹرمپ کی ہے, where the war is not very popular, اس کے elections are impending, people are suffering because of inflationary trends. تو یہ ساری چیزیں ملا کے سب کچھ ایک کمپلیکس ایشو کی طرف سیناریو کی طرف کر. لاسٹ پوائنٹ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی فل بلون ملٹری کانفلکٹ جو کہ ایک ورسٹ کیس سینیریو ہے وہ نہیں ہوا. جہاں ایران کی اگر ایسی سچویشن آ گئی وچ از ناٹ لائکلی ایٹ دا مومنٹ, کہ جب ان کی آئل انسٹالیشن جو کہ خلق آئیلینڈ ہے وچ آر ایٹ دی مرسی آف فیو مسائلز اینڈ فیو ایئر اٹیکس, تو وہ ایک اور اسی طرح وہ کاؤنٹر اٹیک اگر خطے کے باقی انرجی سپلائیز کی طرف جاتی ہے, جو کہ ایک رف ایسٹیمیٹ کے مطابق تقریباً $600 بلین اینولی انرجی سپلائیز یہاں سے جاتی ہے. تو وہ جو ایک ورسٹ کیس سینیریو ہے اس کو سوچتے ہوئے بھی بندہ جو ہے وہ 1000 مرتبہ سوچتا ہے کہ یہ ایسا نہ ہو جائے. میرا نہیں خیال کہ وہ اس وقت لائکلی ہے ان دا نیئر فیوچر. آپ نے دیکھا کہ ایران از آلسو ویری کیئرفل ان سلیکٹنگ ٹارگیٹ. امریکن شپ کو, امریکن انٹرسٹ کو جو کہ ڈائریکٹلی اٹیک نہیں کیا. اسی طرح جو کی الائز ہیں ان کی طرف بھی اٹیک نہیں ہوا. تو چاہے وہ بیہائنڈ دا سین انہوں کی انڈرسٹینڈنگ ہے. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ڈپلومیسی از دی فائنل آنسر, اور گیو اینڈ ٹیک کرتے ہوئے ایران کو اور باقی ممالک کو چاہیے کہ اگلے یعنی کہ پیس اینڈ اسٹیبلٹی کی طرف جائیں تاکہ ہم ریجنلی اور گلوبلی جو ہے وہ پروگریس کر سکیں. تو سچویشن ایٹ دا مومنٹ از ان اسٹریٹجک فلکس ان مائی اوپینین. بالکل. آخر میں میجر جنرل صاحب, زاہد صاحب, سر آپ کے پاس میں آتا ہوں. ہم کیا کر سکتے ہیں؟ پہلے بھی پاکستان نے بڑا کردار ادا کیا ہے, اور آبویسلی جب بھی سچویشن خراب ہونی ہے تو آبویسلی انہوں نے پاکستان کے پاس ہی آنا ہے. آج بھی میں دیکھ رہا تھا کہ ایرانی فارن منسٹر کی کال گئی ہے فیلڈ مارشل سید اعظم منیر کو. ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم کیا ایڈوائز آپ کے خیال میں کرتے ہوں گے ایران کو, کہ جس طرح امبیسڈر صاحب فرما رہے تھے یا ایڈمرل صاحب فرما رہے تھے, اگر ہم اتنی سمجھ بوجھ رکھتے ہیں تو وہ بھی تو رکھتے ہیں, تو آپ کے خیال میں وہ ہمارے پاس آئیں گے, ہم انہیں کیا ایڈوائز کریں گے؟ اور آپ کو لگتا ہے کہ جو IRGC کا انفلوئنس ہے ڈیسیژن میکنگ کے اندر, وہ اگر اسی طرح ڈومیننٹ رہا تو یہ سچویشن تو اوپر نیچے پھر ایسے ہی چلتی رہے گی, چیزیں ٹھیک تو نہیں ہو پائیں گی؟ وٹ ڈو یو میک آف دیٹ سر؟ سیناریوز پیش کیے تھے, اسپیشلی جب فیلڈ مارشل ملے تھے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے وائٹ ہاؤس میں لنچ پہ, تو اسی وقت انہوں نے بڑا صحیح طریقے سے اسیسمنٹ دی تھی. اینڈ جتنا بھی ان کی جو اپلیکیشن ہوئی ہے ایران میں, جس سے وارن کیا تھا انہوں نے, یہ سجیسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ آپ مت ایران کو چھیڑیں, ملٹری ایکشنز مت لیں, ورنہ یو ول ہیو ٹو فیس دیز سیناریوز. ایگزیکٹلی ویسے ہی انفولڈ ہوا. دیٹس وائی پریزیڈنٹ ٹرمپ از لسننگ ٹو, یا جو بات کرتے ہیں فیلڈ مارشل کے بارے میں اور پاکستان کے بارے میں, ہماری ڈپلومیسی کے بارے میں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ ایک اٹ از ویری انفارچونیٹ کہ یہ جو سسٹم پاکستان نے کریٹ کیا میڈیشن کا ایز اے فیسیلیٹیٹر, وہ اسٹریس میں ہے. پاکستان نے فنڈامنٹل تینوں کام کر دیے جی. ایک تو وار سے نکال دیا اسکلیشن, اس وقت جب چل رہی تھی تو روک لیا, ہیومن لاسز روکے, دونوں کو 47 ایئرس کے بعد اکٹھا بٹھا بھی دیا. اٹ واز اے ہیوج اچیومنٹ. اور پھر جو بھی سٹکنگ پوائنٹس تھے, یہ ابھی انفارچونیٹلی جو چائلڈ آف دی وار ہے ہرمز, یہ ان کے کارڈز میں, ایرانین کارڈز میں تو ضرور تھا, لیکن جب تک وار نہیں ہوئی تھی ایران کے اندر اس طرح کا اسٹریٹجک مائنڈ ضرور موجود تھا کہ وہ سمجھتے کہ اگر ہم نے ہرمز کے ساتھ اس طرح کی کوئی گیم کی یا اس کو بلاک کیا تو وی ول سیک وار, اور اس کی کاسٹ ہوگی. اب وار ہو گئی ہے, کیپیٹیشن ہو گئی, ہر چیز ہو گئی. تھریش ہولڈ پین کی جو ہم بات کرتے ہیں بہت زیادہ ایران کا, ایران کہتا ہے وار تو ہو گئی ہے, تو ناؤ لیٹس پلے اٹ, لیٹس میک اٹ اے فائنل.
ईरान समझता है कि अगर मैंने हुर्मस छोड़ दिया, वीक हो गया, तो ये क्वार्टर फाइनल सेमीफाइनल ना बन जाए, मुझे 2-3 मैचेस और ना खेलने पड़ जाए। जो एजाज चौधरी साहब भी बात कर रहे थे, वो अगर हो जाता, इजराइल को आइसोलेट करना बड़ा जरूरी होता है, एनिमी को आइसोलेट करना भी बड़ा जरूरी होता है, डिवाइड करना भी बड़ा जरूरी होता है। वो हो जाता तो शायद ये फाइनल ही रह जाता, लेकिन अभी मैचेस और पड़ेंगे। तो ईरान को वो फियर है। अच्छा, पाकिस्तान ने वो कर दिया, मीडिएशन कर दी, सारी चीजें कर दी है। अब दोनों प्रिंसिपल्स पे डिपेंड करता है जी, टू बी वेरी ऑनेस्ट। हार्ड लाइनर्स ऑन बोथ साइड्स आर प्रिवेलिंग, लेट देयर बी नो डाउट। प्रेसिडेंट ट्रंप के ऊपर भी बहुत प्रेशर है कि ये अगर आपने करना था तो आपने तो जेसीपीओ से ज्यादा उनको दे दिया है। आज आप जो डील करने जा रहे हैं, दिस इज गिवन ईरान टू मच ऑफ बूस्ट। अब वो भी रिव्यू पे उनको एक अपॉर्चुनिटी मिल गई है कि मैं रिव्यू करें अपनी पॉलिसी को, और दैट्स वाई बड़ा ब्लडली वो कह रहे हैं उस डॉक्यूमेंट को कि इट इज नो मोर देयर, जिसके ऊपर उनके अपने दस्तखत है। इसका मतलब है कि इस तरह का डॉक्यूमेंट जो आइंदा भी अमेरिकन प्रेसिडेंट साइन करेगा, उसकी वैल्यू कोई नहीं होगी। नोबडी विल बिलीव द बिग पावर। जेसीपीओ से जब निकले तो उसी वक्त ट्रंप का तो एटीट्यूड हमें पता चल गया कि वो पेपर है या नहीं है, डील साइन की है या नहीं किया। वो भी डील्स बिजनेस डील है उनके लिए कि ठीक है थोड़ा सा सौदा आगे बढ़ा देते, उधर अगर बिजनेस डील है तो इधर भी बिजनेस माइंड है उस डील को करने के लिए, ये भी बड़ा लंबा उस डील को खींचेंगे। तो पाकिस्तान हैज डन टू मच। हम इतना बर्डन इसका ले नहीं सकते। यस, वॉर फैलेगी तो वी विल बी विक्टिम्स, स्पिल ओवर इफेक्ट्स आएंगे। ऑलरेडी वी हैव अ सिचुएशन इन अफगानिस्तान, इजरायली इन्फ्लुएंस वहां पे भी पहुंचा हुआ है। यहाँ पे भी अगर वीक ईरान जो है वो हमारे लिए भी अच्छा नहीं है, बट देन वी हैव पार्टनरशिप विद अरब कंट्रीज, सऊदी अरेबिया के साथ, कतर ने बड़ा अभी सपोर्ट करता है। जो हम ईरान को जितना हम लेंथ तक जा सकते थे, ईरान या किसी भी सोच से बाहर है। वी विल हैव टू पे एंड वी आर पेइंग कॉस्ट फॉर दिस ईरान को इन अ वे कि उसको इस वॉर से निकालने में जो हम पे कर रहे हैं। ऊपर से तो अरब कंट्रीज बड़ा आपको कहेंगी कि जी बड़ा अच्छा डायलॉग हो रहा है, सारा कुछ है, लेकिन अंदर से इनका एक कल्चर है कि इनके दिल में खलश सी जरूर रह जाती है कि किस मौके में। तो आई थिंक पाकिस्तान फॉर द लार्जर पीस स्टेबिलिटी वी हैव गॉन फार अहेड। अपने जितनी हमारी स्ट्रेंथ थी उससे हम ज्यादा आगे चले गए। और आई थिंक कि अभी जो हमने क्रिएट किया प्रोसेस, इसी को अगर हम मेंटेन कर लें और अगर हम इनको वापस टेबल पे ले आए तो दैट इज द बेस्ट थिंग। और लॉट ऑफ एफर्ट इज गोइंग ऑन एज वेल। होपफुली टेक्निकल टॉक्स जो है वो कहीं ना कहीं शुरू हो जाएंगे, क्योंकि ये वॉर आगे बढ़ेगी तो आउटकम्स अगर हम ईरान पे क्रिटिक कर रहे हैं तो अमेरिका के भी बस में नहीं रहेंगी, क्योंकि ईरान ये समझ चुका है, या वो उसने एक असेसमेंट है उनकी ईरान की कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो है ये इकोनॉमिक प्रेशर वो भी नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे, इंटरनेशनल इकोनॉमिक प्रेशर भी बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। और इंटरनेशनल इकोनॉमिक प्रेशर बिल्ड करने के लिए हुर्मस को वो कंट्रोल रखना चाहते हैं। एंड ऑफ कोर्स जो मिलिट्री इनका रिस्पॉन्स जाएगा वो तो ये हॉरिजेंटल एक्सपेंशन में रीजनल कंट्रीज में ही जाएगा, उनके लिए भी वो कॉस्ट क्रिएट करेंगे। एंड देयर एक्सपेक्टिंग कि मैं इतनी कॉस्ट का थ्रेट दे दूंगा कि ये मुझे एक अच्छी डील या एक अच्छा कंट्रोल इसके ऊपर मुझे मिल जाएगा, हुर्मस के ऊपर। बिल्कुल ठीक हो गया। आई थिंक यहाँ पे हम इसको कंक्लूड कर सकते हैं डिस्कशन को कि ऑब्वियसली पाकिस्तान तो बहुत कुछ कर रहा है और हम इस जितना ये कॉन्फ्लिक्ट लंबा होता है हमारी भी कॉस्ट, बिल्कुल अब्बास साहब जल साहब ने सही कहा, और हमें भी अपने आप को बहुत ज़्यादा स्ट्रेच कर रहे हैं। सर अगर कोई कंक्लूडिंग रिमार्क्स एडमिरल साहब, अब्बास साहब देना चाहें आप प्लीज। जी बस सॉरी, जी गो अहेड। बस मैं एक फाइनल बात विद रिस्पेक्ट टू ईरान करना चाहता हूँ कि जैसे मैंने बात की कि वो ईरान के पास नेगेटिव लेवरेज है और नेगेटिव लेवरेज की शेल्फ लाइफ होती है। तो आप इसको जितना रेगुलेट करें और जितना ओवर प्ले करेंगे तो वो एक टाइम आएगा कि जब बाकी सारी दुनिया जो है वो एक यानी कि विल बी टर्न्ड अगेंस्ट यू। तो हम वो नहीं चाहते। जनरल जाहिद ने बिल्कुल सही कहा कि ऐसी जंग जो कि हमारे बिल्कुल बॉर्डर्स पे आ गई है, और अगर इजराइल का इन्फ्लुएंस ईरान पे हो जाता है तो वो एक इंस्टेबिलिटी होगी, एक परमानेंट थ्रेट हो। तो जैसा मैंने पहले कहा कि इस जंग के, इस पीस डिविडेंड के विद ईरान कमिंग इनटू द फोल्ड, जो भी $400 बिलियन पे जीडीपी है वो दैट कैन डबल एंड ट्रिपल, और इसके बिगेस्ट बेनिफिशरीज जो हैं वो पाकिस्तान हो सकता है और सऊदी अरेबिया, क्योंकि बाकी गल्फ ममालिक में जो कि सऊदी अरेबिया विल बिकम ए रीजनल हब फॉर इकोनॉमिक एक्टिविटी एज ए कॉन्सिक्वेंस ऑफ दिस वॉर। तो
بہت ضروری ہے کہ پاکستان کنٹینیو رکھے ڈسپائٹ دی ہیوی آڈس. اور ماشاءاللہ ابھی تک جو ہم نے کیا ہے گریٹ اچیومنٹس اور ان ایکسپیکٹڈ unprecedented and hats off to Pakistan's leadership, military and political, کہ جنہوں نے یہ کام کیا. اور لاسٹلی میں بس یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایران hats off to Iranian nation جنہوں نے اپنی پرسیورنس اور کریج کے ذریعے ایک اپنے سے بہت بڑے دشمن کے جو عزائم تھے اس کو خاک میں ملا. So with that note, over to Ambassador Azaz. جی سر, انکلوڈنگ ریمارکس پلیز. جی میرا خیال ہے کہ یہ جو آخری بات کی ایڈمرل صاحب نے وہ میرے پہلا نقطہ ہوگا کہ یقیناً ایران نے جنگ بڑی اچھی لڑی ہے. ایک تو یہ جنگ ایران نے شروع نہیں کی تھی, یہ اس کے اوپر امپوز کی گئی تھی, اور انہوں نے 40 دن تک ریلنٹلیس بامبنگ, 19-20 ہزار سٹرکچرز کے تباہ ہو جانا, پوری رنگ آف لیڈرشپ چلی جانی, یہ کوئی بھی قوم اس طرح سہ نہیں سکتی, لیکن انہوں نے دکھایا کہ انہوں نے یہ سہ سکتے ہیں. اور آج بھی وہ اب ایک اسٹرانگر پوزیشن سے کر رہے ہیں, اور اسی لیے شاید وہ اب اسٹریٹ آف ہرمز کو ایک لیوریج کے طور پر استعمال کر رہے ہیں. ان کا خیال ہے کہ یہ لیوریج ہمیں یہ جو پوزیشن ان کو ملی ہے اسٹرانگر پوزیشن اس کو مزید قائم کرے گی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل آپ نے صحیح کہا ایڈمرل صاحب نے کہ کوئی بھی جو نیگیٹو لیوریج ہے اس کی شیلف لائف ہوتی ہے, اور یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ بذات خود ایک آبجیکٹو نہیں ہوتا, وہ تو ایک کسی بڑے آبجیکٹو کے لیے. بڑا آبجیکٹو تو یہی ہے نا کہ ایران جو ہے وہ مین سٹریم ہو جائے, امن و امان کے ساتھ رہے, اس کی قدر و منزلت بڑھے, اس کے سر ساری سینکشنز اٹھ جائیں, وہ اس کے لوگ خوشحالی لے لیں, وہی خوشحالی جو گلف ریاستوں میں نظر آتی ہے وہ ایران میں بھی نظر آئے وغیرہ وغیرہ, اس طرح کے آبجیکٹوز. اس وجہ سے بہت ضروری ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز کے اوپر ایران جو ہے بڑے کیلکولیٹڈ انداز سے اس کو اپنی سوورینٹی کو اسرٹ کرے, وہ اتنے زیادہ دشمن نہ بنا لے کہ جس کو وہ ہینڈل نہ کر سکے. لیکن ادروائز یقیناً ہم ان کی تعریف کرتے ہیں, ہم جانتے ہیں کہ وہ بہت اچھا لڑے ہیں, اور پاکستان کے ساتھ بڑی ہمارے لیے بہت بہتری ہوئی ہے. ہمارے لیے ایک ایسا جو ہمارا بارڈر بھی محفوظ ہوا ہے, ایک دوست ایسا بن گیا ہے جس کی آئندہ آنے والے وقتوں میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کی بجائے پاکستان کے ان کے ساتھ ان کی دوستی زیادہ بہتر ہوگی. ہمارے لیے سیکیورٹی ایشوز جو ہیں اور اکنامک ایشوز میں بہت ساری اوپننگز ایران کے ساتھ آ جائیں گی. خلیجی ریاستوں کے ساتھ بھی ہماری لیوریج بڑھی ہے, اور یقیناً میں بھی ایڈمرل صاحب کی بات کو دہراؤں گا کہ ہماری جو قیادت ہے اس نے یقیناً ایک ایسا کام کیا ہے کہ جس سے بھارت کا جو پروپیگنڈا تھا پچھلے 10 سال سے کہ پاکستان دہشت گردی سے منسلک ہے, وہ سب کا سب نیست و نابود ہو گیا ہے. اور اب پاکستان کی پہچان جو ہے وہ امن کے حوالے سے ہو گئی ہے کہ یہ پیس میکر ہے, یہ امن ساز ہے. یہ میں سمجھتا ہوں یہ کوئی چھوٹی اچیومنٹ نہیں, اور آئندہ بھی میرے خیال میں بہت ساری اچیومنٹ آئیں گی. لیکن میرا خیال ہے کہ ہماری خواہش اور کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے وہ کھلی رہنی چاہیے, اور امید ہے کہ جب یہ جنگ ختم ہوگی تو یہ دوبارہ اسی طریقے سے کھل جائے گی. اور وہ سروس چارجز تو سمجھ میں آتے ہیں نیویگیشن کے لیے اور دوسری تیسری چیزوں کے لیے, لیکن کوئی اس طرح سوورینٹی اس طرح اسرٹ ایران نہ کرے کہ کوئی ہیجمونک نظر آئے جس سے اس کے سارے جو نیبرز ہیں وہ خائف ہو جائیں اور دنیا بھی جو ہے وہ بھی خوف زدہ ہو. تو بہت بہت شکریہ چیمہ صاحب, بیک ٹو یو. تھینک یو میجر جنرل زاہد محمود صاحب. سر آپ کا بہت شکریہ, بڑی زبردست انٹلیکچوئل انٹروینشن تھی. ایڈمرل ہاشم بن صدیق صاحب, امبیسڈر اعزاز شور صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ دس کنورسیشن. تھینک یو. Thank you. Thank you.